लोगों को टारगेट किया जा रहा है और पख्तूनख्वा में बदअमनी जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। क्या कहना चाहेंगे, कसूर किसका है, कौन ये सब कुछ कर रहा है? लेकिन पख्तूनख्वा वतन की ये खासियत ये है कि वहाँ पे इंच ज़मीन का भी मालिक का पता है, इंच ज़मीन के मालिक का आपको पता है। आपके गांव में आपको एक एक फुट की ज़मीन का है कि ये उसका है, ये उसका है। तो ना हम गुड तालिबान जानते हैं, ना हम बैड तालिबान जानते हैं। हम हालात की जिम्मेदारान है जिन लोगों पर आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं उनमें तहरीक इंसाफ भी शामिल है। यमीन गंडापुर पर आप लोगों को खुद इत्मीनान है? रियासत जब खुद हमारे लिए मुसीबत खड़ा करेगी तो हम फिर उनके खिलाफ खड़े होंगे। लोगों को टारगेट किया जा रहा है और पख्तूनख्वा में बदअमनी जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। क्या कहना चाहेंगे, कसूर किसका है, कौन ये सब कुछ कर रहा है? देखिए नाज़रीन, इस वक्त मौजूद है यहाँ पर इस्लामाबाद के प्रेस क्लब के बाहर मेरे साथ हुसैन अहमद अखुनज़ादा साहब मौजूद है। उनसे गुफ्तगू करेंगे पख्तूनख्वा की जो मौजूदा सूरत हाल है उसके हवाले से भी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 5 अगस्त के हवाले से जो एहतजाज है उनके हवाले से भी पूछना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुझे बताइएगा कि 5 अगस्त को आप लोगों ने अनाउंसमेंट की है कि एहतजाज होगा, किस तरह का एहतजाज करेंगे, कहाँ कहाँ पर एहतजाज करेंगे? देखिए, उस हवाले से अभी तक 3-4 मीटिंग्स हो गई है। खान साहब की हिदायत ये थी कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की क़यादत बिलख़ुसूस महमूद खान चकज़ई जो तहरीक के चेयरमैन है, अल्लामा राजा नासिर अब्बास और हामिद रज़ा ये दोनों वाइस चेयरमैन हैं, इनकी रहनुमाई यही में लाही अमल बनाए और इनसे मशावरत करके आगे की तरफ बढ़े। तो इस हवाले से अभी तक 2-3 इजलास उनके घर पे मुनक्किद हो चुके हैं, चकज़ई साहब के घर पे। उसमें काफ़ी चीज़ें हमने तय की है। कुछ वजूहात के बुनियाद पर हम आपको अभी इस वक्त उसकी तफसीलात से आगाह नहीं कर सकते, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ज़िम्मेदारान हैं उन तक हमने जो गुजारिशात है उनके सामने रखी है। और उनकी जो लास्ट मीटिंग हुई थी उसमें तहरीक इंसाफ के चारों सूबाई सदूर मौजूद थे, और जो टेरिटरी के सदूर थे इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के सदूर वो भी मौजूद थे। तो हमने उनको उनके सामने एक पूरा खाका रख दिया है। इंशाअल्लाह 31 और 1 अगस्त को हमारी आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के प्लेटफार्म से, उसी इलामिया ही में हम 5 अगस्त के हवाले से ऐलान भी करेंगे और लाही अमल भी कौम के सामने रखेंगे इंशाअल्लाह। मुझे बताइएगा कि पख्तूनख्वा के अमन के हवाले से बातचीत करना चाहूँगा कि वादी तिरा में, खैबर में जो वाक़या पेश आया वो भी आपने देखा। उससे पहले मौलाना खान ज़ेब साहब का वाक़या भी आपने देखा कि किस तरह जो है वो उनके कसूर रियासत का ही है। रियासत ही पश्तूनों की कातिल है, रियासत ही पश्तूनों के इस्तिसाल का सबब है, रियासत ही पश्तूनों के अंदर जो इस वक्त इंसर्जेंसी जा रही है रियासत की ख़ुद क्रिएट करता है। ना हम गुड तालिबान जानते हैं, ना हम बैड तालिबान जानते हैं। हम पुरअमन लोग हैं, पुरअमन शहरी है। आपने अभी तक ये कोई वाक़या नहीं देखा होगा कि पख्तूनख्वा वतन के किसी शहरी ने फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई बगावत की हो, या रियासत के ख़िलाफ़ कोई बगावत की हो, या इस तरह की कोई नफ़रत अंगेज़ बात की हो। लेकिन जिस तरीके से मैंने अभी एक और इंटरव्यू में भी कहा कि रियासत की 76 साल की पॉलिसी जो रही है खैबर पख्तूनख्वा की तरफ, वो एक स्ट्रेटेजिक डेप्थ की थी। यहाँ पे जो अफ़गानिस्तान की तरफ हमारी जो पॉलिसी रही उसका सबसे बड़ी विक्टिम खैबर पख्तूनख्वा का सूबा रहा है। तो ज़ाहिर सी बात है जो 76 साल का गंद है वो अब 1-2 दिन की बात नहीं है, और जो अभी हालात बने हैं ये उसी 76 साल के, और फिर बिलखुसूस 40 साल से एक इलाका जंगज़दा रहा है। तो 40 साल ने हमने जो भी रियासती पॉलिसी अपनाई, आज हम उसका खामियाजा भुगत रहे। आज ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा की तंजीमी पार्टी का इजलास हुआ था, और ये एक बहुत बड़ी मैं आप तक ये खबर पहुंची भी होगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबाई पार्टी ने अब खैबर पख्तूनख्वा के फाटा के जो एक्स फाटा के इलाके है वहाँ से फ़ौज के इनखला का मुतालिबा कर दिया है। और ये इस बुनियाद पे किया है कि उनकी फ़ौज ही वहाँ पे अमन, आर्टिकल 245 के तहत अमन अमान और सिक्योरिटी के सूरत हाल को यकीनी बनाने के लिए बुलाई थी, लेकिन वो बदकिस्मती से उसमें अदा करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रही है। लिहाजा अब हमने फेडरल गवर्नमेंट को बैसियती पार्टी ही कहा है कि ये मामलात आप सिविल जो है ना एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर छोड़ दे, पुलिस को बाइख्तियार करे, उनको इक्विप्ड करे। फेडरल गवर्नमेंट हमें इसमें पूरी हम अपने पाँव पे देखे। आपको पता है आप पश्तूनख्वा वतन से, पश्तूनख्वा वतन की ये खासियत ये है कि वहाँ पे इंच ज़मीन का भी मालिक का पता है, इंच ज़मीन के मालिक का आपको पता है। आपके गांव में आपको एक एक फुट की ज़मीन का है कि ये उसका है, ये उसका है। तो भाई हमें अपने वतन छोड़ दें, ठीक है,
ہم نے کوئی ایسا کام نہیں کرنا کہ خدا خواستہ ہم ریاست کے لیے کوئی مصیبت کھڑا کر دیں، لیکن ریاست جب خود ہمارے لیے مصیبت کھڑا کرے گی تو ہم پھر ان کے خلاف کھڑے ہوں گے۔ ہمارا وطن جل رہا ہے، آپ نے باجوڑ سے لے کر خیبر تک امن پاسون دے کے لاکھوں کی تعداد میں لوگ، یعنی 76 سال بعد بھی پشتون اور بلوچ اس پاکستان میں اپنے وطن کے اوپر اپنا آئینی حق مانگ رہے ہیں جو ان تک بدقسمتی سے نہیں دیا گیا۔ نہیں دی سر، مجھے بتائیے گا کہ 13 سال وہاں پر تقریباً کوئی تحریک انصاف نے گورنمنٹ کی ہے، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جو حالات کے ذمہ داران ہے جن لوگوں پر آپ الزام لگا رہے ہیں ان میں تحریک انصاف بھی شامل ہے؟ دیکھیں، ہر سیاسی جماعت کا اس میں کردار ہے، کوئی بھی بری الزمہ نہیں ہے۔ 13 سال سے ہماری حکومت ہے، لیکن میں یہی اگین گزارش کروں گا کہ آج اپنی فیڈرل گورنمنٹ کو بھی دیکھے، یہ تو ایک ہے کٹ پتلی، لیکن خیبر پختونخوا کے متعلق ہر پاکستانی یہ دعوے سے کہہ سکتا ہے، فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ وہاں کا مینڈیٹ اوریجنل ہے، لوگوں نے تحریک انصاف کو ہی ووٹ دیا تھا، اس سے پہلے بھی جو 2 دفعہ ہماری حکومت بنی تھی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا وہ صوبائی حکومتیں ان معاملات میں جن کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں ان میں اپنی پالیسی امپلیمنٹ کرنے میں آزاد ہے یا نہیں، یا یہی ریاستی ادارے ان کے ہاتھ پاؤں باندھتی ہے؟ تو یہی وہ سوال ہے جس کا ہمیں اب جواب ڈھونڈنا ہوگا۔ میں بھی آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ وہ اپنی امپلیمنٹیشن میں آزاد ہے یا نہیں ہے؟ بالکل نہیں ہے، ابھی تک بدقسمتی سے، یعنی آپ اس دن اے پی سی کے بعد وزیر اعلیٰ صاحب کا جو بیان تھا، جو انہوں نے بات کی پریس کے سامنے، پورے پاکستان کے سامنے، تو ایک یقیناً بہت، یعنی the chief executive of the province is putting a no confidence against the federal government and the state، اس سے بڑی کر اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ تو 13 سال آپ لوگ جو ہے، میں یہی سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ 13 سال سے پھر آپ پختونخوا میں حکومت کیوں کر رہے ہیں؟ تو 2 ٹرمز جو ہمارے تھے، پرویز خٹک صاحب کی جب حکومت تھی 5 سال کی، اور پھر محمود خان صاحب کی، اس میں حالات قدری بہتر تھے، اس حد تک نہیں پہنچے تھے جب یہاں آ کے ہم کھڑے ہیں۔ خاص کر 2013 سے 18 تک کا سیکشن بڑا پرسکون گزرا تھا، ڈرون حملے بند ہوئے تھے، امن و امان کے صورتحال میں بہتری آئی تھی، فاٹا اس وقت مرج بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر جو 2018 سے لے کر 2022 تک کا دورانی ہے، اس میں بھی جو آج کے لحاظ سے اگر ہم اس میں بھی تو آپ پہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ طالبان آپ لوگ لے کر آئے تھے۔ دیکھیں، ٹھیک ہے، میں آپ سے ایک بات، پچھلے 1 سال سے ہم یہ تواتر کے ساتھ، ہمارا چیف منسٹر یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھیں، آپ کا مسئلہ اگر افغانستان سے ہے تو ہم اس میں آپ کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ بارڈر کے اس طرف جو لوگ ہیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ٹھیک ہے، ہمارا اور ان کا جو رشتہ ہے وہ صدیوں پرانا ہے اور کوئی اس کو توڑ بھی نہیں سکتا، وہ خون کا رشتہ ہے، وہ ثقافت کا رشتہ ہے، وہ جغرافیہ کا رشتہ ہے، وہ نظریہ کا رشتہ ہے، وہ اس کے 1000 رنگ ہے۔ تو ہم اس میں ریاست کے لیے کردار ادا کر سکتے ہیں، ان جو کنفیوژنز ہے، جو مسئلے مسائل ہے، ہم اس میں ایک برج کا کردار آ سکتا ہے۔ لیکن کیا کہتی ہے جو ہے نا فیڈرل گورنمنٹ کہ نہیں، یہ ہمارا سبجیکٹ ہے، یہ اس میں آپ، تو یہ جو بارڈر کا وہ ہے جہاں سے یہ سارے مسائل جنم رہے ہیں، ریاست خود یہ کلیم کر رہی ہے کہ اس میں صوبہ بے اختیار ہے اور صوبے کا کوئی وہ نہیں ہے، حالانکہ سب سے زیادہ افیکٹو ہم ہیں اور سب سے زیادہ اس کے وکٹم ہم ہیں۔ تو آج بھی ہم یہ ریاست کو کہتے ہیں کہ خدا را پشتونوں کے وطن کو پشتونوں کے اوپر چھوڑ دیا جائے، آپ ایک پائلٹ پروجیکٹ کے اوپر 6 مہینوں کے لیے ہمارے حوالے کر دیں، آپ دیکھیں کہ ہم حالات کس طرح ٹھیک کرتے ہیں۔ آخری سوال کرنا چاہوں گا کہ کیا علی امین گنڈاپور پر آپ لوگوں کو خود اعتماد ہے؟ دیکھیں، یہ اس پہ میں ڈیبیٹ نہیں کرنا چاہتا کہ اعتماد ہے یا نہیں ہے، لیکن وہ ایک ریئلٹی ہے، اس وقت وہ صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہے، جہاں تک امن و امان کے صورتحال سے ان کا جو بیانیہ ہے ہم اس کو سیکنڈ کرتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا۔